वो दिलशेर मेंशन से निकलकर खाली सड़कों पर पूरी रफ्तार से गाड़ी दौड़ा रहा था। बार बार आंखें धुंधला जाती जिन्हें वो अपने हाथ की पूंछ से रगड़ लेता। कहीं एक मर्तबा गाड़ी डिसबैलेंस होते शदीद एक्सीडेंट से बची। जब वह थक हार गया तो गाड़ी एक सुनसान सड़क पर डाल दी। दिन के उजाले गुम होने लगे थे और रात अपने पर फैला शुरू कर चुकी थी। शाम 6:30 हो गए थे इसे सड़क पर ख्वार होते। ये वही सुनसान सड़क थी जहां इसने रीम के साथ सफ़र किया था। वो गाड़ी से बाहर निकलकर गाड़ी के बोनट पर बैठ गया। जब इसे याद आया इसने रीम को बिल्कुल इसी तरह बोनट पर बिठाया था और इसके पाँव धोए थे। रीम का ख्याल आते ही जहन एक नई अजियत का शिकार हो गया। ये लड़की इसके लिए सिर्फ और सिर्फ अजियत ही अजियत साबित हुई थी, या वो खुद इसके लिए एक ऐसी चीज़ जो ना वो निगल पा रहा था ना उगल पा रहा था। वो जब से इससे झगड़ कर आया था अजीब तरह से दम सा घुट रहा था, गले में फंदा सा लगा हुआ था। इस लड़की के सामने झुकना और ख़ुद को तोड़ना बहुत मुश्किल था, लेकिन इस लड़की को छोड़ देना शायद नामुमकिन। वो अब तक क्यों सिर्फ इसी की जानिब मुतवज्जे हुआ था इसे आज तक समझ ना आई। वो न रुक सकता था न झुक सकता था। आज जब रीम ने इसकी बातें सुनी थी तो वो बेहद खौफजदा हो गया था। नहीं जानता था क्यों, बस लगा था कुछ गलत हो गया, बहुत गलत। इसने सोचा कुछ वक्त में रीम और दीवानी हो जाएगी तो इसके आगे झुकती चली जाएगी। एहान दिलशेर की अना की मसनद ऊंची रहेगी, फिर वो इस पर एहसान करते इसे अपना लेगा। पर आज गुस्से में बोलकर इसे एहसास हुआ इसका क्या सारा अमल ही ज़ाया हो गया। इस पर तसादे जब रीम ने इसे थप्पड़ मारा तो इसके अंदर का आतिश पेशाब फूट पड़ा। वो कैसे सबके सामने इस पर हाथ उठा सकती थी। हाथ उठाते तक फिर भी ठीक था। वो कैसे इसे मोहब्बत का ताना दे सकती थी। तुमने अच्छा नहीं किया रीम, तुमने मुझे वो ज़ख्म दिया, ना मैं इसे बर्दाश्त कर पा रहा हूँ ना मैं खुद के इस दर्द से दूर कर पा रहा हूँ। तुम कैसे कह सकती हो कोई मुझसे मोहब्बत नहीं करता। वो पूरी कुव्वत से चीखा, फिर हलक दुखने लगा तो खुद अजियती से हंसा था। सही तो कहती है तुम, सच कहती है कि मैं तो बचपन से मोहब्बत के मामले में बदनसीब वाला वारिस हूँ। माँ छोड़कर भाग गई थी। बाप इसके गम में भर गया। बहन को भाई ने दूर भेज दिया और भाई खुद। आखिरी में वो तलखी से हंसा और पीछे गिरते अपने वजूद शीशे पर टिका दिया। ताजुब की बात तो ये थी कि वो तो हमेशा से ऐसी ही ज़िंदगी गुजार रहा था, मगर आज ऐसा क्या हुआ था कि रूह पर लगे तमाम ज़ख्मों के बक़िए उधेड़ते चले गए थे और इनसे दर्द रसने लगा था। ये सरासर कोई ख़ास बहुत ख़ास चीज़ खोने का खौफ था जो रगों में बर्फ़ की मानिंद आन जमा था। बहुत वक्त इसी पोजीशन में लेटे गुजर गया। इस दौरान कितनी बार इसका फ़ोन बजा, पर अब फ़ोन से भला इसे क्या रग़बत हो सकती थी, क्योंकि अब मालूम था कि इस परी पेकर का मैसेज या कॉल इसे कभी नहीं आएगी। वो इसे जाने लगा था और अब जानता था कि वो अपनी निस्वार्थियत और पंदार की हिफाजत की खातिर इसकी जानिब मुड़ कर भी नहीं देखेगी। तभी जब तकलीफ़ व अजियत मज़ीद हद से सवा हुई तो वह वापस गाड़ी में बैठ गया। रैश ड्राइविंग करता अपने बंगले पर आया। लाउंज में दाखिल होते शर्ट उतारते सोफे पर फेंकी और फिर छत पर जिम में चला आया। वो जिम में दाखिल हुआ तो इस बार ख़त्म एक्सरसाइज की तरफ नहीं थे, बल्कि वो वहाँ बनी छोटी सी अलमारी की तरफ गया। अलमारी खोलकर अंदर से एक सफ़ेद पट्टी निकाली और इसे अपने हाथ पर लपेटने लगा। फिर जिम के एक कोने में बने दरवाजे को खोलकर अंदर दाखिल हुआ। लाइट ऑन की तो अंधेरे के दरमियान एक सफ़ेद बल्ब जल गया। कमरे का कुछ हिस्सा तारीक था और कुछ हिस्सा रोशन। दरमियान में एक पंचिंग बैग लटक रहा था। एक ज़ोरदार पंच इस बैग पर मारते इस बैग को अपने सामने किया और फिर दोबारा एक ज़ोरदार मुक्का इस बैग पर मारा और मारता गया। वो फिर रुका नहीं। इसके हाथ किसी मशीन की तरह तेज़ तेज़ चलते इस बैग पर अपना गम व गुस्सा उतार रहे थे। वो साथ साथ चिल्ला रहा था जैसे अपने अंदर का इश्तियाल बाहर निकाल रहा हो। रंगत बिल्कुल सुर्ख हो चुकी थी और जिस्म का हर कट नुमाया हो रहा था। गले में लटकती चेन ज़ोर ज़ोर से हिल रही थी। वहीं लंबे बाल चेहरे के इर्द गिर्द बिखर चुके थे।
घंटा भर इस बैग को पीटने के बाद वो वहीं एक कोने में ज़मीन पर बैठ गया और नमी भरी आंखें बंद कर ली थी। आंखों में एक मंजर घूमा जब बारान पहली बार इनको शॉपिंग पर लेकर गया था। वो बाजार से सामान खरीदने के आदी थे, पर बारान नहीं, इन्हें मॉल लेकर गया था और हर दुकान पर ले जाता इन्हें सामान दिला रहा था जिस पर वो हाथ रखते बारान दिला देता। बचपन से जिन खिलौनों के लिए तरसे थे वो सब मिले। फिर एक दिन अचानक इनकी माँ आई और इन पर ये इंकशाफ किया कि एल्फ इनके बाप का खून नहीं है। इस दिन बारान बहुत गुस्से में था। इस दिन एल्फ की बर्थडे थी जो सेलिब्रेट होनी थी, पर बारान सब तहस नहस कर चुका था। वो एल्फ की शक्ल भी नहीं देखना चाहता था। वो गुस्से से चीख रहा था कि वो इसे मार डालेगा, तो वो खुद एल्फ को अपने कमरे में ले जाकर दरवाज़ा बंद अंदर से लॉक कर चुका था। बारान के गुस्से से डर गया था। सारी रात बाहर से इसे बारान के रोने की आवाज़ भी आती रही। इसी रात एल्फ भी बहुत खौफजदा थी। यही वजह थी कि सख्त बुखार की लपेट में आ चुकी थी। वो बच्ची थी, जिद थी, नहीं जानती थी बारान किस वजह से चीख रहा है, लेकिन बार बार बारान को ही पुकार रही थी। जब सुबह अचानक बारान कमरे में आया था, वो डर कर एल्फ को छुपाने लगा था, पर बारान ने इसे झटके से दूर कर दिया था। लेकिन जब एल्फ को चूहा और इसके बुखार का इल्म हुआ तो फिर इसकी दीवानगी रात से ज़्यादा बढ़ गई थी। वो तड़प गया था इसकी तकलीफ में। इस दिन बारान ने पूरे 2 दिन इनके साथ इनकी देखभाल में गुजारे थे, लेकिन वो आखिरी दिन थे जो बारान ने मुकम्मल इनके साथ गुजारे थे। फिर अचानक बारान इनको लेकर दूसरे घर में शिफ्ट हो गया था। इसने एल्फ का बाहर निकलना बिल्कुल बंद कर दिया, हत्ता कि स्कूल भी छुड़वा दिया। वो एल्फ को बहुत छुपा छुपा कर रखता था ताकि इसकी माँ एल्फ की कस्टडी ना ले ले। 1 साल गुजरा तो बारान को खबर मिली कि इनकी माँ का कार एक्सीडेंट में मर गई। फिर वो लोग सुकून से रहने लगे, लेकिन बारान एल्फ को दूर भेजना चाहता था। वो कहता था एल्फ इसकी कमज़ोरी है, वो एल्फ को साथ नहीं रख सकता, पर एहान नहीं मानता था। फिर बारान अक्सर घर लौटता तो ज़ख्मी हालत में होता। फिर सब कुछ बदलने लगा था। 2 साल मज़ीद गुजरे तो वो और एक बड़े खूबसूरत घर में शिफ्ट हो गए थे। एहान का दाखिला शहर के बहुत बड़े प्राइवेट हाई स्कूल में हो गया। एल्फ का दाखिला भी बारान ने स्कूल में करवा दिया। 1 साल मज़ीद कुछ बेहतर गुजरा। इस दौरान एल्फ और वो अकेले वक्त गुजारते थे, यूं जैसे इस दुनिया में सिर्फ वो दोनों अकेले हैं। बारान तो इतना मसरूफ़ रहने लगा था कि एक एक हफ्ता घर लौटना मुश्किल होने लगा था। इसके बावजूद बारान ने सेक्रेटरी बहुत हाई क्लास रखी थी कि इनके एक एक पल की खबर बारान को मिलती थी, पर इनको बारान नहीं मिलता था। फिर अचानक हादसा हुआ, एल्फ गायब हो गई और जब एक दिन बाद बारान के साथ आई तो बारान ने इसके डॉक्यूमेंट्स रेडी करवा लिए। वो मुल्क से बाहर जा रही थी। एहान ने एहतजाज किया तो बारान ने इसे समझाया कि एल्फ की जान को ख़तरा है, तो मजबूरन वो मान गया। लेकिन इसके बाद वो एल्फ को वापस नहीं लाया, ना कभी एल्फ से मिलवाने ले गया। हाँ, इसे बड़े होने के बाद एल्फ का नंबर मिला, पर बारान की सख्त हिदायत थी कि वो एक मखसूस सिम के अलावा एल्फ से रबता नहीं कर सकता। वो हर रोज़ एल्फ को फ़ोन करता था, पर आगे से खामोशी पाकर तंग आकर एल्फ इसे बहुत सारी बातें सुनाकर ब्लॉक कर देती थी। पर बारान का ही मखसूस आदमी और एल्फ का गार्ड इसे इन अनब्लॉक कर देता था, लेकिन इसकी कभी हिम्मत नहीं हुई कि वो एल्फ से बात कर ले। डर लगता था कि कहीं वो शिकवा न कर दे। पर एल्फ की जिस अजनबियत से वो डरता था, वो बराह रास्त खुद देख कर आया था और दिल टुकड़ों में तकसीम हो गया था। शिकस्ता कदमों से खड़ा होता वो अपने हाथ से पट्टी खोलने लगा। बाहर निकला तो सब मुकम्मल तारीख हो चुका था। घर में कोई हलचल नहीं थी। जिम की अलमारी से अपना मोबाइल उठाया। न जाने किस उम्मीद के तहत इसने फ़ोन ऑन करके देखा। स्क्रीन पर जैन, महल्लिक और जिया की बेशुमार कॉल्स थी। वो तलखे से मुस्कुराया और अपने कमरे में चला गया। इसे हैरत हुई, घर में मुकम्मल सन्नाटा था, हत्ता कि मुलाजमीन भी क्वार्टर में जा चुके थे। बेख्तियारी में वक्त देखा तो चौंक गया। रात के 12:30 बज चुके थे। दिन कैसे गुजरा था इसे समझ ही नहीं आया। वो अपने कमरे में आकर बेड पर औंधे मुँह गिर गया। सारे दिन की जहनी और जिस्मानी थकन थी कि जिस्म दर्द करने लगा था। सर को तो जैसे दर्द से फटने को था।
ज़बरदस्ती आंखें मूंदी ही थी कि फ़ोन बजने लगा। वो नज़रअंदाज करता लेट रहा था। जब एक बार फिर फ़ोन बजा, वो ढीठ बना रहा। इस वक्त इसे किसी की तसल्ली की या किसी से बात करने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन जब फ़ोन मुस्तकिल बजता रहा तो गुस्से से फ़ोन झपटता ताकि फ़ोन ऑफ कर सके, लेकिन फ़ोन स्क्रीन पर चमकता पिद्दी चुड़ैल देख दिल ज़ोर से धड़का था। कॉल कट चुकी थी। वो जो इस लम्हे किसी से भी बात नहीं करना चाहता था, फ़ौरन कॉल बैक की। शायद वो इससे बात करना चाहती थी। वो खुद भी तो तड़प रहा था, मर रहा था इससे बात करने के लिए, बस अनाड़े आ रही थी। अब जब वो खुद पहल कर रही थी तो मज़ीद कैसे जब्त करता। फ़ौरन कॉल बैक की, जो अगली बेल पर ही उठा ली गई थी। अहान, रीम की रोती सिसकती हुई आवाज़ ने इसे बुरी तरह से चौंकाया। दिल व जान से समात बनकर इसे सुनने को बेताब था। वो अगले ही लम्हे सीधा हुआ था। रीम, आर यू ओके? लहजे में फिक्र, तड़प, बेकरारी, क्या कुछ नहीं था। सारी नाराज़गी, सब कुछ जैसे खाक हो गया था। इस वक्त अगर इसके लिए कोई चीज़ अहमियत रखती थी तो वो मुकाबिल वजूद ही था। वो अरसलान, मेरे घर। रीम की आवाज़ बाकायदा काँप रही थी। एहान का दिमाग भग से उड़ा था। पल भर में जिस्म में बारीक बारीक चूंटियां रेंगने लगी। खौफ रीम की तरफ से नहीं, बल्कि कुछ अपना बहुत कीमती खो देने का था। वो सख्त इत्तराबी कैफियत में था। दिल की धड़कन सुस्त पड़ने लगी थी। अगले ही लम्हे वो तेज़ी से बाहर भागा। शर्ट पहनते वो बाहर आंधी बना बाहर निकला था। फ़ोन मत काटना रीम, आई एम ऑन द वे, डोंट वरी, जस्ट वेट सम मिनट्स, आई विल बी देयर। कुछ नहीं होगा तुम्हें, या नोमान अली को मैं कुछ नहीं होने दूंगा तुम्हें। गाड़ी में बैठते इसने गार्ड्स को अपने साथ बैठने का इशारा किया। गार्ड्स अपनी सेफ्टी के लिए नहीं, बल्कि रीम की वजह से थे। वो जानता था अरसलान नियाजी जैसे कुत्ते झुंड में आते हैं, लेकिन जान तो तब हलक में आई जब अचानक राबता मुंतक़िल हो गया और फ़ोन के इस तरफ जानलेवा सन्नाटा छा गया। एहान ने दोबारा फ़ोन मिलाया, पर इस बार नंबर बंद था। वो यूनिवर्सिटी से जल्दी घर आ गई थी। कमरे में आकर बैग चारपाई पर रखा और वहीं बैठती घुटनों पर सर टिकाती फूट फूट कर रो दी थी। इसके दिल की नौखेज़ ज़मीन पर मोहब्बत की कलियां खिलने लगी थी। वो मोहब्बत जैसे जानलेवा मर्ज में मुब्तला हो चुकी थी। महज चंद दिनों में बेकरारी इस कदर बढ़ गई थी कि लगता था एहान से बरसों का बहुत मजबूत तरीन रिश्ता है। इसका अहमियत देना इसे मोतबर करता था। वो ख़ुद को बहुत ख़ास समझने लगी थी। हर वक्त दिल चाहने लगा था वो एहान से बातें करे, इसे सोचे, इसे सुने। वो बहुत जल्द बहुत आगे निकल चुकी थी। इसे सोचना अजीब तरह के लुत्फ़ व सुरूर में मुब्तला किए रखता। एहान ने बहुत बातों से इसे ये एहसास दिलाया था कि वो रीम से मोहब्बत करता है और अनक़रीब इसे अपनाएगा। यही वजह थी कि इसे सब कुछ फेरी टेल की तरह बहुत आसान लग रहा था। इसने बार बार बातों में अपने बाबा को जांचा था। इसके बाबा को एहान दिल से पसंद था, यानी बाबा की तरफ से भी रजामंदी ही मिलती। सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन फिर इसे जाने क्या हुआ था कि वो 2 दिन से कुछ उकड़ा उकड़ा सा था। वो इसके किसी मैसेज का ढंग से जवाब नहीं दे रहा था, बल्कि नज़रअंदाज कर रहा था। इसे अपने पापा से ही यही मालूम हुआ था कि एहान दिलशे के बड़े भाई ने शादी कर ली। वो यही समझ रही थी कि एहान इस वजह से अपसेट है। लेकिन आज जो जमले एहान ने इसे कहते, वो इसकी ज़ात के, इसकी शख्सियत की धज्जियाँ उड़ा गए थे। इसके दिल पर खिलने वाली कलियों पर जैसे रोलर कोस्टर फेर दिया गया था। वो हिचकियों से रोती रही और फिर तय या क्या कि कुछ भी हो जाए, अब वो एहान दिलशे की तरफ देखेगी भी नहीं। ऐसी हो जाएगी जैसे वो कभी इसकी ज़िंदगी में था ही नहीं। वो इसे एक ख्वाब समझकर भूल जाएगी, चाहे लाख तकलीफ़ हो। मगर वो अब अपनी इज़्ज़त व निस्वानियत पर कम अज़ कम बेलगाम दिल के साथ कभी समझौता नहीं करेगी। पर यह अज़म भी इसे तड़पा गया था। भला मोहब्बत को छोड़ना आसान कब था? मोहब्बत थी खेल नहीं, जिसे लम्हे में दिल से निकाल देती। मोहब्बत भी जो इसकी अव्वल व आखिर थी। पर यहाँ मुकाबला अब इज़्ज़त नफ्स से हो गया था। वो गरीब ज़रूर थी, पर जलील नहीं। इसने बेतहाशा रोते हुए अपने दिल को एहान दिलशेर की हिमायत पर सख्त कोसा था। दिल व जज्बात ने खूब वावेला किया, पर इस बार जैसे दिल को पैरों तले कुचल कर चुप करवाया।
शाम ढले वो अपने वजूद को घसीटती खड़ी हुई थी। मुर्दा दिल से रात का खाना बनाया था। जब वक्त होते ही नोमान अली आ गया तो इसने कोशिश की पढ़ाई का बहाना बनाकर कमरे में बंद हो जाए, लेकिन अगर बीमारी का कहेगी तो इसके बाबा इसकी फिक्र में सारी रात जागेंगे। लेकिन नुमान अली एक लम्हे में अपनी लाडली बेटी की सूजी आंखें भांप गया था। इसे अपने पास बिठाते रीम की आंखें का जायजा लिया, लेकिन रीम अगले ही लम्हे अपने बाबा के गले लगते ही हिचकियों से रो दी थी। नुमान अली इसके इस तरह रोने पर बुरी तरह से परेशान हुआ, क्योंकि इसकी गुड़िया मामूली मामूली बातों पर नहीं रोती थी और आजकल तो वो यूं भी बहुत खुश रहने लगी थी। रीम को चुप करवाने के बाद नुमान अली ने इससे रोने की वजह पूछी तो रीम सर झुका गई, जानती जो थी कि अगर एहान इसका मुजरिम है तो वो अपने बाप की मुजरिम है। कैसे बताती कि आपकी पीठ पीछे किसी नामहरम से मोहब्बत कर बैठी है, इसे अपने दिल की सबसे ऊंची मसनद पर बिठा चुकी है। लेकिन पल में सारे ख्वाब चिकनाचूर हुए थे। वो मोहब्बत की राह में अंधाधुंध सरपट भागती मुंह के बड़ी जोर से गिरी थी। अपने बाप की इज्जत में खयानत करने वाली लड़कियों का सर ऐसे ही झुकता है जैसे इस लम्हे रीम नोमान अली का झुका हुआ था। फिर इसने नोमान अली को बताया असाइनमेंट मुकम्मल ना होने की वजह से क्लास टीचर ने इसे पूरी क्लास के सामने बातें सुनाई और पूरी क्लास इस पर हंसी। इसकी छोटी बातों पर इसकी झूठी बातों पर नुमान अली ने इसे तसल्ली दी, लेकिन बाप था भाप गया था कि वो झूठ बोल रही है, मगर फिर भी अपनी बच्ची पर एतबार किया कि वो संभल कर इसे हर बात खुद ही बता देगी। वो कुछ देर नुमान अली के साथ बैठकर चंद लुक़्मे जहर मार करके अपने कमरे में चली गई। बिस्तर पर चित लेटी वो साकित आंखों से छत को घूरती रही थी। आंसू आंखों से निकलते तकिए में जज्ब होते रहे। नींद आंखों से गायब थी। उम्मीद थी कि शायद नींद की देवी मेहरबान हो जाए, पर यह उम्मीद भी जल्द टूट गई जब रात गहरी होती गई पर नींद ना आई। वो सितमगर इस कदर जहन पर सवार था कि फ़ोन मुट्ठी में भींचती वो रोती रही थी। काश वो सब ना होता, वो सब एक डरावना और भयानक सा ख्वाब होता। एहान इसके साथ मुखलिस होता। कितनी मोहब्बत करने लगी थी वो एहान को। सिसकते सिसकते इसे महसूस हुआ जैसे कोई घर की दीवार को आया है। अगले ही लम्हे वो सीधी हो बैठी थी। दिल उछल कर हलक में आया ये सोच कर के कि क्या एहान आया है। दिल ने फौरन तकरार की कि अगर वो माफ़ी मांगे तो माफ़ कर देना। साथ ये यकीन दिलाया कि पहले की तरह वो माफ़ी मांगने आया होगा जैसे पहले आया था। यकीन दिलाएगा, दलीलें देगा, गुस्सा करेगा, इसे मनाएगा। पर वो ख़ायल ना होती तो दिल ने एक और बाजी खेली और दिल में ये ख्याल गुजरा कि अगर माफ़ी मांगी तो कह देना माफ़ी निकाह के बाद मिलेगी। जितने जलील किया है इतनी ही इज्जत से निकाह करे सबके सामने। अब वो मज़ीद अपने बाप की मुजरिम नहीं बन सकती। वो इन्हें सब सोचों में थी कि इसे महसूस हुआ घर के अंदर कूदने वाला एक नहीं दो तीन लोग हैं, मौलिक जैन और ज़िया भी साथ। इसने फ़ौरन सोचा था, लेकिन ऐसा कैसे मुमकिन था। वो तीनों ऐसा नहीं कर सकते थे। ना ही इहान अपने दोस्तों को यूं रात के इस पहर घर में ला सकता था। इतना तो वो भी इसे जानती थी कि वो इसके साथ चाहे जो भी सलूक करता, मगर इस हद तक कभी नहीं जा सकता। लाइट तो घर पर पहले ही नहीं थी। वो धीरे से कदम लेती बाहर गई और लाउंज की जाली दीवार की ओर से देखा तो चांद की रोशनी में नजर आने वाले चेहरे को गौर से देखते इसका खून खुश्क होता जैसे रगों में जम गया था। वो अरसलान नियाजी के ग्रुप का लड़का था। वो अकेला नहीं था। खौफ से इसका दिल फटने लगा। सहन में इसका बाप सो रहा था। रीम के हाथ पांव ठंडे पड़ने लगे। इसका बाप इनका मुकाबला नहीं कर सकता था। वो तेज़ी से अपने कमरे की तरफ भागी और वहाँ से फ़ोन उठाकर किचन में भागी। किचन की कुंडी अंदर से बंद करके एहान को फ़ोन लगाया था। एक के बाद दूसरी और दूसरी के बाद तीसरी वो बार बार एहान को कॉल कर रही थी। कदमों की आवाज़ अब इसके कमरे की तरफ गई थी। रीम की आंखों से आंसू बहने लगे। वो अल्लाह से मदद की दुआ करने लगी। एहान दोबारा कॉल मिलाई पर कोई जवाब मौसूल न हुआ तो वो मैसेज टाइप करने लगी। ये शायद वो दोपहर वाले थप्पड़ की वजह से इसका फ़ोन नहीं उठा रहा, पर इससे पहले वो मैसेज टाइप करती एहान के नंबर से कॉल आने लगी। जान व इज़्ज़त लबों पर आ गई। वो फ़ोन कान से लगाते सिसकने लगी। इसे
زیادہ بتانے کی ضرورت نہیں پڑی تھی، وہ ارسلان کا نام سن کر ہی چوکنا ہو گیا تھا۔ وہ اس کے ساتھ کال پر ہی تھی، اس کی سانس بحال کرتی تسلیاں سن رہی تھی جب کسی نے اس کے ہاتھ سے فون چھین کر کال کاٹ دی تھی اور فون زمین پر پھینکنے اس پر اپنا پیر رکھ دیا تھا۔ اگلے ہی لمحے ریم کے بال مٹھی میں دبوچ تھے، اسے کھڑا کیا۔ اسی لمحے کچن روشن ہو گیا، وہ آنکھیں میچے ہوئے اپنے بال چھڑوانے کی کوشش میں تھی۔ دوپٹہ ڈھلک کے پیروں میں پھسلا تھا۔ اسے دبوچنے والا شخص ارسلان نیازی تھا۔ وہ اکیلا نہیں تھا، اس کے ساتھ اس کے دو دوست بھی تھے جو وہیں کھڑے اس پر ہنس رہے تھے۔ اوہ، اب سمجھ آیا اس احان دلشیر کی نظر تم پر کیوں ٹھہری ہے، ہڈن بیوٹی۔ ریم کے وجود کو غلیظ نظروں سے دیکھتا وہ دانت دینے والے انداز میں بولا۔ جب ریم نے اس کے ہاتھ پر اپنے دانت کاٹ دیے، اگلے ہی لمحے اس کے بال چھوڑتے ارسلان نیازی نے ایک زوردار تھپڑ اس کے گال پر مارا۔ وہ سلیب سے ٹکرائی اور وہاں الٹے رکھے پتیلے زمین پر گرتے شور پیدا کر گئے۔ شور کی آواز پر نعمان علی کی آنکھ کھل گئی تھی۔ زرمش اور محمل کو گھر چھوڑنے کے بعد وہ باران سے ملنے اس کے گھر گیا۔ بہت سی باتیں تھیں جو باران کے علم میں لانا ضروری تھی۔ باران سے ملنے کے بعد وہ ایک آن لائن میٹنگ کو اٹینڈ کرتا رہا تھا جس کا دورانیہ 1 گھنٹہ تھا۔ سب کاموں سے فارغ ہو کر وہ تھکا ہوا گھر لوٹا تو قدم کچھ سوچتے گہرا مسکرائے تھے۔ اس کی شیرنی جو اس کی مقابل آج کل بھیگی بلی بن جاتی تھی، یقیناً وہ اسے چھپ کر محمل کے روم میں پناہ لے چکی ہوگی۔ اپنی بیئرڈ کھجاتے کچھ سوچتے وہ محمل کے کمرے کی طرف بڑھا۔ کمرے میں داخل ہوا تو کمرہ خالی تھا۔ محمل کے بیڈ پر محمل اپنے ٹیڈی پر بازو رکھے گہری نیند میں سو رہی تھی۔ واش روم دیکھا، وہ بھی خالی۔ ایک خوشگوار حیرت نے زاویار کو اپنی باہوں میں بھر لیا تھا۔ تو کیا وہ اس رشتے کو قبول کرنے پر آمادہ ہو چکی تھی؟ محمل کے ماتھے کو چومتے اس نے میٹ کو اشارہ کیا اور روم سے باہر نکل گیا۔ کوٹ اتارتے سیڑھیاں چڑھا اور کمرے کا دروازہ آہستہ سے کھولا۔ کمرے میں نیم اندھیرا تھا، بیڈ پر کوئی وجود ایک کنارے پر لیٹا تھا۔ زاویار کے وجود میں سرشاری پھیلی تھی۔ ایک نظر بیڈ پر ڈالتا وہ وارڈروب سے آرام دہ کپڑے نکال کر واش روم میں بند ہو گیا۔ کچھ دیر بعد فریش ہو کر باہر نکلا اور کمرے کی ایک لائٹ آن کی۔ زرمش کی جانب جھکا تو ہونٹ گہرا مسکرائے۔ اس کی آنکھیں تو بند تھی پر وہ جاگ رہی تھی، اس کی گواہی اس کی پلکوں کی جنبش دے رہی تھی۔ زرمش کا منہ تکیے پر تھا، وہ دائیں کروٹ تقریباً اوندھے لیٹی تھی، جسم کمفرٹر سے ڈھکا ہوا تھا۔ وہ اس کی پشت پر آ کر نیم دراز ہوا تو زاویار نے نرمی سے اسے ویسے ہی اپنے قریب کیا۔ زرمش سانس روک گئی تھی اس کی اس حرکت پر۔ زاویار نچلا لب دانتوں تلے دبایا۔ زاویار نے نرمی سے زرمش کی کمر سے کمفرٹر سرکایا۔ اس وقت وہ ایک وائٹ کلر کے پلین ڈھیلے فراک میں تھی۔ پچھلے ایک چھوٹا سا بٹن نیک سیکیور کرنے کے لیے تھا اور اس کے نیچے سفید باریک زپ۔ زاویار نے نرمی سے اس کا بٹن کھولا، پھر آہستہ سے زرمش کے فراک کی زپ کھول دی تھی۔ جو ہی اس کی شفاف دودھیا پشت بے پردہ ہوئی، زرمش کی آنکھوں سے نمی نکلتی تکیے میں جذب ہونے لگی۔ وہ تکیے کو مٹھی میں دبوچ گئی، اس کی بھیجی ہوئی مٹھی، اور پھر اس کی خاموشی زاویار کو اندر ہی اندر ایک اطمینان و سرور بخش رہی تھی۔ وہ آج خود پر ضبط کر رہی تھی پر زاویار کی نفی نہیں کر رہی تھی۔ یہ بات قابل قدر و ستائش تھی۔ اپنی پشت پر اچانک جلن کا احساس ہوا تو زرمش سختی سے لب بھیج گئی۔ اس کے زخموں پر زاویار کی مرہم رکھتی انگلیاں جلد اسے ٹھنڈک اور عجیب طرح کا سکون بخشنے لگی۔ نرمی سے رقص کرتی زاویار کی انگلیاں اس کی نازک جان پر ایک جادو برپا کر رہی تھی۔ جلن ٹھنڈک میں بدلتی اسے سسکنے پر مجبور کر گئی۔ رو مت، کمزور نہیں ہو تم، یہ زخم جلد ٹھیک ہو جائیں گے۔ جانتی ہو جب تک انسان اپنے زخموں کو خود نہیں ٹھیک کرنے کا ارادہ نہیں کرتا وہ ٹھیک نہیں ہوتے، پھر چاہے روحانی ہو یا جسمانی۔ زرمش کی پچھلی گردن سے بال ہٹاتے زاویار نے وہاں اپنے لب رکھے تو زرمش نے ایک زور کی سسکی لی اور پھر زرمش کے تھوڑے سے نمایاں گال پر اپنے لب رکھتے کس کے زرمش کے وجود کو خود میں بھیجا تھا، پر کانوں کی لو کو ہلکے سے لبوں میں دباتے کھینچا، پھر سرگوشی کی۔ ریلیکس ہو جاؤ، کچھ نہیں کر رہا، تمہاری مرضی کے خلاف کچھ بھی نہیں ہوگا زرمش، بلکہ مرضی نہیں تمہاری خوشی کے
बगैर हमारे दरमियान रिश्ता आगे नहीं बढ़ेगा। तुम मेरे लिए बहुत कीमती हो गई हो, बहुत ज़्यादा। तुम्हें अजियत या तकलीफ़ देने का मैं सोच भी नहीं सकता। मैं चाहता हूँ बस तुम अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखो और खुश रहो। गुड नाइट। दरमिश के सर पर अकीदत भरा लम्स छोड़ता वो वापस कुछ फासले पर लेट गया। एक नज़र पीछे जाविया ने गहरी सांस लेते जरमिश को देखा, फिर आंखों पर बाजू रख लिया। इस लड़की से नज़र चुराना या मुंह फेरना मुश्किल तरीन अमल था, लेकिन जहनी तस्कीन मोहब्बत के बगैर खोखले वजूद के हसूल से मिलती होती तो शायद वो अपना हक इस्तेमाल कर लेता। पर इसे जरमिश में वही मोहब्बत और रग़बत, वही खुशी चाहिए थी जो वो इसके लिए महसूस करता था। एक खुद से बेजार वो बेगाना वजूद कभी इसे सुकून नहीं दे सकता था। लैंप ऑफ करके लेटते कुछ ही देर गुजरी थी कि इसे जरमिश की हिचकियों की आवाज़ सुनाई दी। वो बुरी तरह से चौंका। अब तो वो पीछे हट गया था। वो फिर क्यों रो रही थी? फौरन लैंप ऑन किया और कुछ बुलंद होकर जरमिश को देखा था। इसका वजूद हौले हौले लरज रहा था। वो फिक्रमंद हुआ था। जरमिश, जाविया ने पुकारते इसके कंधे पर हाथ रखा था। चंद लम्हे जरमिश का वजूद साकत महसूस हुआ, लेकिन फिर अचानक वो पलटी थी और जावियर के सीने में अपना मुंह बुरी शिद्दत से छिपाया था। ये सब इतनी अचानक हुआ था कि जावियर खानज़ादा खुद भी पत्थर हो गया था। इसे कहाँ उम्मीद थी वो यूं इसके बाहों में आ समाएगी। वो तो मुंतज़िर था इसके हाथ झटकने का। जावियर ने अपने हाथ इसकी कमर पर लपेटते इसके और अपने दरमियान मौजूद बाकी की दूरियां समेटे अपने बेहद करीब कर लिया। इसके बालों पर अपने लब रखते आहिस्ता आहिस्ता इसकी पीठ रब करने लगा। आपको पता है मेरी माँ कौन थी? रोने के दरमियान वो इतना ही कर्ब से पूछ रही थी। वो पल भर को चौंका, फिर लब भींच के लिए के समझ गया इस लम्हे वो बुरी तरह खुद अजियती का शिकार है। जावियर खामोश रहा। अगर आवाज़ निकालता तो वो होश में आ जाती और फिर इससे दूर हो जाती। मेरी माँ एक तवायफ थी। इसकी बात पर जावियर का इसकी पीठ पर चलता हाथ रुका। चंद सानिये के लिए दिमाग बिल्कुल उलझ गया। इन्होंने मेरे गरीब बाप से मोहब्बत की शादी की, लेकिन फिर गुर्बत बर्दाश्त नहीं हुई अपनी वो आरामदेह गली ज़िंदगी याद करके इन्हें सब बुरा लगने लगा। और फिर वो मुझे मेरे बाप के पास फेंक कर वापस इसी कोठे पर चली गई। ये कहते साथ इसने हिचकियाँ लेते जावियर की शर्ट मुट्ठियों से दबोच ली, यूँ जैसे इस हकीकत के इदराक के बाद वो महबूब शख्स इससे दूरी कायम करते इसकी गुर्बत से दूर हो जाएगा। जबकि जावियर बिल्कुल खामोश था। इसके हाथ एक मर्तबा फिर जरमिश की कमर पर हरकत करने लगे थे। वो मुझे क्यों छोड़ गई? गुर्बत इतनी बुरी तो नहीं होती कि इंसान, वो न जाने क्यों इससे पूछ रही थी, शायद जता रही थी, पर क्या और क्यों अपना आप इसके सामने खोल रही थी? क्यों? क्या वो चाहती थी जावियर इसके मुतालिक सच जाने, या ये जानना चाहती थी कि वो सच जानने के बाद इसे अपने साथ रखेगा या नहीं, अपनी ज़िंदगी में जगह देगा या? मेरी सौतीली माँ ने मुझे बहुत मारा है। इसका बेटा मुझे छूने की कोशिश करता था। बंद आंखें, लरजती पलकें, इसकी आंखें एक बार फिर अपने साथ हुए एक एक मंजर याद कर रही थी। वो सब तसव्वुर कर रही थी और कुछ ऐसा तसव्वुर जावियर की आंखों में भी था। खून अचानक खोलने लगा, सीने में लावा सा पकने लगा। दिल क्या फराज के टुकड़े टुकड़े कर दे। इसने भी मुझ पर हाथ उठाया था जब मैं फैक्ट्री में धक्का खाकर अपनी मेहनत की कमाई कमाने गई तो ठेकेदार ने मुझसे ज़बरदस्ती की कोशिश की। सब मुझे गलीज़ नज़रों से देखे थे। मुझे नफ़रत होती थी इनकी नज़रों से। मेरी सौतेली माँ कहती थी, तुम तवायफ की बेटी हो, इसीलिए सब तुम्हें देखते हैं, कल को तुम भी तवायफ बनोगी। ये अजियत भरे अल्फाज सुनकर जावियर को ज़ब्त करना मुश्किल हो गया। जबकि इस नाजुक जान ने तो ये ज़िंदगी जी थी। इतने सख्त जुमले कोई कैसे किसी मासूम लड़की को कह सकता था? हाँ, इसकी बाहों में मौजूद लड़की दुनिया, गलाज़त और साजिशों को नहीं समझ सकती थी। वो मासूम ही थी। जावियर को महसूस हुआ जैसे जरमिश ने सूं सूं करते अपने आंसू साफ करने को अपनी नाक इसके सीने पर रगड़ी थी। इस कदर गुस्सा वो परेशानी में भी वो इसकी इस हरकत पर मुस्कराए बिना न रह सका। हाँ, वो खुद पर हल्की सी धूल भी बर्दाश्त न करने वाला शख्स जरमिश की इस हरकत पर सरशारी से मुस्कुराया। बेख्तियार झुकते आहिस्ता से लब जरमिश के बालों पर रखे थे। जानते हो, फिर मैंने अल्लाह से दुआ करने लगी, मुझे कोई
अमीर शहज़ादा दे दे जो मुझे दुनिया से छिपा ले, वो मुझसे ढेर सारा प्यार करे, वो दुनिया के लिए जितना जालिम हो मेरे लिए इतना ही नरम दिल हो, वो मेरी सारी ख्वाहिशात पूरी करे। मुझे दाल चटनी नहीं पसंद थी, मैं दुआ करती थी मैं जब भी कुछ खाना चाहूँ मेरा शहज़ादा मुझे ला दे, वो मुझे पहनने को नए कपड़े दिलाए, मुझे सालों किसी चीज़ के लिए तरसना ना पड़े। मेरा बचपन ऐसा ही गुजरा है, हर चीज़ के लिए तरस तरस कर। मैं किसी चीज़ की तमन्ना करती थी तो वो चीज़ तो नहीं मिलती थी, लेकिन इस चीज़ की तमन्ना ख़त्म हो जाती थी। मैं आम सी लड़की थी और आम लड़कियों की तरह सिंड्रेला बनने की ख्वाहिशात थी, पर यहाँ हर सिंड्रेला के लिए शहज़ादा नहीं आता, ये सोच कर मैं उदास हो जाती थी। फिर मुझे एक लड़का टकराया, वो मुझसे मोहब्बत का इजहार करने लगा। वो वो मेरा नसीब का शहज़ादा नहीं था। वो लड़का वैसा नहीं था जिसे मैंने मांगा था, पर इस वक्त वो मेरी ज़रूरत बन गया था। मैं अपने घर पे सौतीली माँ के दिन रात जिस्मानी व ज़हनी तशद्दुद और इसके बेटे के गलीज़ तरीन इरादों से नजात के लिए इसका साथ कबूल कर रही थी। मैंने अपनी ख्वाहिशात को ज़रूरत के तहत मार दिया था और एक रात इसके साथ घर से भाग गई थी, वरना मेरी शादी मेरे शैतान सौतेले भाई से हो जाती। माजी के राज इस पर खोलते हुए इसका लब व लहजा लर्ज रहा था। जाविया लब भींचे इसे सुने गया, वो जानता था वो अबरार के मुतालिक बात कर रही थी। इसे तजस्सुस हुआ, वो आगे मज़ीद जानना चाहता था, इसे सुनना चाहता था, वो आज सब कुछ जान लेना चाहता था। फिर वो जिसको मैं रहबर समझती थी वो रहजन निकला और मुझे तबाही व रिसवाई भरी खाई में धकेल गया। वो धोखा था, मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा धोखा। वो शख्स मुझे कोठे पर बेच गया, ये कहते वो किस कदर करब से गुजरी थी इसका अंदाज़ा जाविया को हो रहा था। मैंने ज़िंदगी में कभी इतनी अजियत बर्दाश्त नहीं की जाविया, जितनी अजियत मैंने इन दिनों बर्दाश्त की थी। आप जानते हो वहाँ की औरतों की नज़रें भी गलीज़ थी। वो अचानक पीछे होते चेहरा बुलंद कर गई। जाविया की आंखों में देखा रोने के बायस इसकी आंखें सुर्ख हो रही थी। जाविया को लगा वो मज़ीद इसे सुनेगा तो अपना आपा खो देगा और शायद आज कम अज़ कम अबरार का ही कत्ल कर डालेगा। दिल क्या सारी दुनिया को आग लगा दे। इस लड़की को जो अब इसकी ज़िंदगी बन चुकी थी, इसे अपने अंदर इस तरह छुपा ले कि किसी को खबर भी ना हो कि वो कभी इस दुनिया में थी। बेख्तियारी में झुकते जाविया ने इसकी बरसती सुर्ख आंखों पर अपने लब रखे, इसे अपना एतमाद व एतबार सौंप दिया। बारी बारी चूम के वो पीछे हुआ तो जरमिर दोबारा आंखें खोलकर इसे ही देख रही थी। शायद वो इसकी आंखों में अपने लिए कोई गुस्सा या हकारत भरा तासुर ढूंढ रही थी जो इसे खोजने पर भी ना मिला था। सरमिश की आंखें अब भी तकलीफ से भरी थी। चंद लम्हे की खामोशी के बाद वो फिर बोली, इनकी नज़रें मुझे नोचती थी। आपने मेरे वजूद पर ज़ख़म देखे हैं ना, वो ज़ख़म मुझे अजियत नहीं देते, पर वो नज़रें मुझे अब भी अपने वजूद पर चुभती है। लगता है अब भी हर कोई मुझे गंदी नज़रों से देख रहा है। बाहर जाती हूँ और कोई मुझे देखता है तो लगता है मैं बेलिबास खड़ी हूँ। मुझे छिपा ले प्लीज़, या मुझे मार दे या दफना दे। वो रोते रोते आंखें मीच गई तो जाविया ने सख्ती से इसे खुद में भींच लिया। जरमिश को कई लम्हे के लिए लगा कि इसकी हड्डियाँ टूट जाएगी, पर जाविया का इसे यूँ जकड़ना इसे शिद्दत से तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिला गया। कुछ लम्हे खामोशी के नज़र हुए। जाविया समझा शायद वो सो गई, इसीलिए पकड़ ढीली करते इसकी पीठ सहलाई थी। फिर जानते हैं, मैंने इसी गंदी जगह पर एक शहज़ादा देखा था, बिल्कुल वैसा शहज़ादा जैसे मैंने अल्लाह से मांगती थी। वो खूबसूरत था, वो चाहत से भरपूर किसी भी लड़की का ख्वाब हो सकता था, पर इस वक्त वो इस रूप में मेरे सामने आया कि मुझे इस शहज़ादे से शदीद खौफ महसूस हुआ था। वो शहज़ादा मुझे नोचने को वहाँ आया था, इसने मेरा एक रात के लिए सौदा किया था। मुझे इस शहज़ादे से घिन आने लगी। मुझे इस समय दुनिया के सारे शहज़ादों से नफ़रत होने लगी। अब मेरे दिल में किसी भी शहज़ादी की तमन्ना बाकी नहीं रही थी। फिर वो मुझे अपने अल्फाज से बेआबरू करता, अपने कातिल जुमलों से मेरी इज़्ज़त व निस्वानियत की धज्जियाँ बिखेरता, मुझे थप्पड़ मारकर एक नई जहन्नुम में फेंक गया था कि इसका मुझे धुतकारना जाना मेरे लिए अजियत का एक नया बाप साबित हुआ था।
مجھ پر اتنا تشدد کیا گیا تھا کہ جہاں میرے زخموں کو نمک مرچ لگا کر مزید اذیت دی گئی تھی، شاید کسی مجرم کے ساتھ بھی وہ سلوک نہیں ہوتا، ویسا میرے ساتھ ہوا کہ درندگی کی ہر حد پار کر دی گئی تھی، اور وہ آپ تھے زاویہ خان زادہ۔ مجھے خود سے، اپنی زندگی سے نفرت ہونے لگی تھی، پر میں ہاری نہیں تھی۔ میں نے خودکشی کی کوشش نہیں کی، کیونکہ خودکشی کی کوشش تو وہ کرتا ہے نہ جس کے پاس اللہ نہیں ہوتا۔ پھر میرے پاس تو اللہ ہے نہ میرے مددگار۔ پھر میں نے صبر کیا، اور پھر ایک دن باران دلشیر نے مجھے خرید لیا۔ اس نے میری آزادی کی قیمت ایک رات لگائی۔ اس نے مجھے ذہنی ٹارچر کیا، ایک نئے خوف میں مبتلا کیا، پر آزادی کے عوض میں اپنی ساری زندگی کی پونجی اسے نہیں دے سکتی تھی۔ میں نے باران دلشیر کو زخمی کر دیا اور وہاں سے فرار ہو گئی۔ زرمش آنکھیں مون چکی تھی، جبکہ زاویہ نے بھی افسوس سے آنکھیں بند کی تھیں۔ اسے علم نہیں تھا باران اس سے ایسا سلوک کرے گا۔ پھر میں وہاں سے بھاگ کر اپنے محلے پہنچی، وہاں دوست کے گھر پناہ لی۔ جب یہ بات میری سوتیلی ماں کو معلوم ہوئی تو اس نے میری ہر جگہ رسوائی کی، مجھے بدنام کر دیا۔ پھر میری ذات پر احسان کرتے مجھے بہو بنانے کا سوچا۔ میں بہت روئی، پر خاموش تھی کہ میں نے اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑ دیا تھا۔ پھر میری دوست کی امی نے میرا نکاح اپنی دوست کے بیٹے سے طے کر دیا، جو شادی شدہ تھا اور اس کی بیٹی تھی۔ میں ڈر گئی تھی، ایک نئی آزمائش سے ایک سوچ ڈرا رہی تھی کہ جب اسے پتہ چلے گا کہ گھر سے بھاگ چکی ہوں، میں کوٹھے پر رہ چکی ہوں، تو وہ اسی وقت مجھے طلاق دے دے گا۔ لیکن پھر زندگی نے ایک نیا موڑ لیا اور میرا نکاح آپ سے ہو گیا۔ آپ کو پہلے سے معلوم تھا میں کوٹھے پر رہ چکی ہوں۔ پہلے پہل میں ڈر گئی کہ اب آپ مجھے طلاق دے دو گے اور واپس اسی کوٹھے پر پھینک آؤ گے، یا مجھے روند کر اپنا مطلب پورا کر کے مار کر کہیں پھینک دو گے۔ میں نے یہی سوچ کر آپ سے دور بھاگنے کی بہت کوشش کی، پر اپنے بھاگنے نہیں دیا۔ پھر میرا خدا گواہ ہے، میں کسی اور کے لیے نہیں بھاگی، میرا اللہ گواہ ہے، میں پاک دامن ہوں۔ میرے اللہ شاہد ہے میرے حالات کا کہ میں نے بے بس تھی، پر میں نے بے بسی میں عزت کا سودا نہیں کیا۔ جو لڑکی اتنے سخت حالات میں اپنی عزت کا سودا نہیں کر سکتی، وہ آپ کے نکاح میں ہوتے ہوئے کیسے اپنی عزت داؤ پر لگا سکتی ہے؟ زاویہ کے سینے پہ اپنا چہرہ رگڑتے وہ نفی میں سر ہلانے لگی۔ وہ خاموش ہو چکی تھی، صرف کمرے میں سسکیاں گونج رہی تھی۔ جب کمرے میں زاویہ کی آواز گونجی، جس کے ساتھ تم بھاگی تھی وہ ابرار تھا۔ زرمش کی سانسیں اٹکی تھی، بے اختیار سر اٹھاتے ساکت نظروں سے زاویہ کو دیکھا۔ زاویہ اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اتنا انجان نہیں ہوں تم سے جتنا تم سمجھتی ہو مجھے، اور اپنے کردار کی گواہی مجھے مت دو زرمش زاویہ خانزادہ۔ اگر تمہارے کردار میں کھوٹ ہوتا تو جتنی اونچی مسند پر تم بیٹھی ہو اس وقت وہاں ہرگز موجود نہ ہوتی۔ تم پتہ نہیں کیوں بہت خاص ہو گئی ہو میرے لیے۔ سچ کہوں تو بندہ بشر ہوں۔ جب پہلی بار کوٹھے پر تمہارے بے پناہ حسن دیکھا تھا تو تھوڑا بہک گیا تھا، دل میں اللہ سے کہا تھا کہ ایسا حسن میرے نصیب میں لکھ دے۔ پھر جب تم نے مجھے دھتکارا تو اور رشک ہوا اور غصہ آیا کہ ایسا حسن، اس پر تصادت، عزت کے لیے لڑنا۔ سوچا تھا کون ہوگا جس کے نصیب میں تم ہوگی۔ پھر حسن کے ساتھ ساتھ تمہاری خوشبو اور لمس کا جادو۔ زرمش کی فراق سے سرکتا زاویہ کا ہاتھ اب زرمش کی کمر اور پہلو پر رقص کر رہا تھا کہ اس کا ٹھنڈا لمس محسوس کرتے زرمش کی سانس اٹکی تھی۔ پھر اس رات کے بعد سے میں کبھی سکون سے سو نہیں پایا۔ تم بہت بری طرح میرے دل و دماغ پر سوار ہو گئی تھی۔ ہر وقت تمہارا خیال آتا اور مجھے بے قرار کر دیتا۔ تم سے ہونے والی ایک دو اتفاقیہ ملاقاتیں بھی میرا چین و سکون سب برباد کر کے لے گئی۔ پھر تمہاری سوچ سے نجات کے لیے میں نے دوسری شادی کی اور دوسری بیوی تم ہی نکلی۔ ہے نا عجیب اور حسین اتفاق؟ یا پھر میرا نصیب جس میں تمہیں میری زندگی بنا کر، میرے وجود کا ایک حصہ بنا کر لکھ دیا گیا تھا۔ دلکشی سے مسکراتے زرمش کی آنکھوں میں دیکھا تو زرمش فوراً نظریں جھکا گئی۔ لیکن پھر تم نے مجھے غصہ دلایا، تم گھر سے بھاگی اور نہ جانے کے باوجود میں نے تم پر ہاتھ اٹھایا تھا، اور نہ چاہنے کے باوجود بھی میں نے تم پر ہاتھ اٹھایا۔ گہری نظروں سے زرمش کو دیکھتا وہ بول رہا تھا۔ جب ایک پل کے لیے زرمش نے نظریں اٹھائی، پر زاویہ کے لہجے میں ایسی تپش تھی کہ وہ فوراً نظریں جھکا گئی۔ لیکن ہوش تب اڑے جب وہ کروٹ بدلتا اچانک اس پر حاوی ہوا۔ زرمش ساری باتیں بھول
حواس باختہ سی اسے دیکھنے لگی۔ ساری باتیں ایک طرف، زرمش خانزادہ، پر کیا تمہیں معلوم ہے تم کتنی خوبصورت ہو؟ زاویہ نے نہایت سنجیدگی سے پوچھا تو زرمش نفی میں سر ہلانے لگی۔ اس کی اس حرکت پر زاویہ سے مسکراہٹ ضبط کرنا مشکل ہو گیا۔ اس لمحے زرمش کے چہرے پر کسی معصوم بچے کی طرح معصومیت تھی۔ ویسے تو تمہارے حسن کو الفاظ کے پیراوے میں ڈھالنا ناممکن ہے، لیکن پھر بھی میں بتاؤں کتنی خوبصورت ہوں؟ اس نے زرمش کے مخملی کومل لبوں کو دیکھتے پوچھا تو زرمش نے معصومیت سے اذواق میں سر ہلایا۔ پر اگلے ہی لمحے جو عمل اس کے ساتھ زاویہ نے کیا وہ زرمش کے ہوش اڑا گیا۔ زرمش کے کمر پر اپنی پکڑ مضبوط کرتے وہ زرمش کے جھکتے چھکے چھڑا گیا تھا۔ زرمش اسے پھٹی ہوئی آنکھوں سے دیکھتی بری طرح سے کسمسائی اور دونوں ہاتھ زاویہ کے چٹانی مضبوط شانوں پر رکھے۔ اس کے پرتبیش دہکتے قربت پر دل عجیب طریقے سے دھڑکنے لگا۔ اسے زاویہ کی قربت سے کراہیت نہیں ہوئی تھی، وہ اس کے شدت بھرے انداز پر بری طرح سے ڈر گئی تھی۔ دور ہوتے زاویہ نے اس کا چہرہ دیکھا تو اس کی بے باک سی جسارت پر سرخ اناری ہو رہا تھا۔ کیا ہوا؟ ابھی سے سانس مت اٹکاؤ، سانس لو میرے رس گلے۔ اس نے معنی خیزی سے مسکراتے زرمش کو محبت پاش نظروں سے دیکھتے چھیڑا، مگر وہ جانتا تھا، اچھی طرح جانتا تھا، اس نے جیسی زندگی گزاری ہے، جس دردناک حالات سے وہ گزری ہے، اس سے فوبیا ہے۔ زاویہ کو اس کی زندگی کی حقیقت جان کر اچھے سے اندازہ ہو چکا تھا کہ اس نے فیصلہ کیا تھا، اب جب تک وہ کسی اچھی سی سائیکولوجسٹ سے اس کا کاؤنسلنگ نہیں کروائے گا اپنا رشتہ آگے نہیں بڑھائے گا۔ آپ بہت بھاری ہیں۔ میری سانس کمر سے اوپر کو ہوتا زاویہ کا ہاتھ محسوس کرتے وہ فوراً بولی تو زاویہ چند لمحے محفوظ کن نظروں سے اسے دیکھنے لگا، پھر ایک دم کروٹ ایسی بدلی یوں کہ اب کی بار زاویہ نیچے تھا اور زرمش اس کے اوپر۔ زرمش کے منہ سے ہلکی سی چیخ نکلی، وہ پریشانی سے زاویہ کو دیکھنے لگی۔ لو اب تو سانس بحال ہوا نا؟ وہ شرارت بھرے لہجے میں گویا ہوا تو زرمش کی سٹی گم ہوئی اور کوئی بات نہ بن پڑی۔ اب آپ کا سانس بند ہو جائے گا نا؟ وہ پھر احمقانہ بات بول کر زاویہ کو مسکرانے پر مجبور کر گئی۔ احمق لڑکی، کیا کبھی پھولوں سے بھی کسی کا سانس بند ہوا ہے؟ ویسے آپ اس وقت وادی دل میں موجود جذبوں کے گہرے جنگلات میں اچھی خاصی آگ بھڑکا چکی ہیں مسز۔ اگر نہیں چاہتی ساتھ آپ بھی اس میں جلو تو خاموشی سے بغیر کسی مزاحمت کے میرے سینے پر سر رکھو اور سو جاؤ۔ زاویہ کی دھمکی اس قدر کارآمد تھی کہ وہ فوراً زاویہ کے سینے پر اپنا سر رکھ گئی، لیکن کچھ لمحے بعد زاویہ کا ہاتھ اپنے کمر پر رقص کرتا محسوس ہوا۔ زاویہ، زرمش نے پریشانی سے پکارا۔ ان جسارتوں پر اگر شکوے شکایت کیے تو پھر مجھ سے بعد میں شکایت مت کرنا۔ اگر تم 2 منٹ میں نہ سوئی تو میں تمہیں پوری رات نہیں سونے دوں گا، نہ خود سوؤں گا۔ وہ دھمکی دے رہا تھا۔ زرمش فوراً آنکھیں میچ گئی۔ وہ زرمش کو نارمل کرنا چاہتا تھا، ظاہر کرنا چاہتا تھا کہ اس کی حقیقت جاننے کے بعد بھی وہ اس کے لیے اتنی ہی خاص ہے جتنی پہلے تھی۔ کئی لمحے تک وہ زاویہ کی شرارتیں برداشت کرتی رہی، پھر آنکھیں نہ کھولی۔ کئی لمحے تک وہ زاویہ کی شرارتیں برداشت کرتی رہی، پر آنکھیں نہ کھولی۔ زاویہ محفوظ ہوتا بار بار اس کا کسمسانہ ملاحظہ کر رہا تھا۔ کیا تم سو گئی ہو زرمش؟ 2 منٹ بعد زاویہ نے پوچھا، پر دوسری جانب سے خاموشی رہی تھی۔ وہ جانتا تھا وہ جاگ رہی ہے، لگتا ہے سو گئی۔ اپنے برابر اپنے بازو پر لٹاتے اس نے زرمش کو اپنی آغوش میں لیا، پھر مزید تنگ کرنے کا ارادہ ترک کر دیا کہ یہ سب اس کی جان پر ہی وبال بن رہا تھا کہ اپنے جذبات پر بند باندھنا نہایت مشکل ترین عمل تھا، اسی لیے اس نے مسکراتے سونے کے لیے اپنی آنکھیں موند لی تھیں۔ چھوڑو مجھے گھٹیا انسان، ریم دھیمی آواز میں غرائی۔ اسے جانے کیوں مگر یقین تھا کہ اتنا سب ہونے کے باوجود ایہان ضرور وہاں آئے گا۔ لمحہ بہ لمحہ اس شیطان کی دست درازی بڑھ رہی تھی۔ گھٹیا؟ نانا میری جان، گھٹیا تو وہ آہان ہے، دیکھو تمہارے ساتھ کتنا راتیں رنگین کر لیں اور پھر تمہیں ایسے دھتکارا جیسے جانتے ہی نہ ہو۔ ارسلان نیازی نے دوسرے ہاتھ سے ریم کا منہ مٹھی میں دبوچا۔ تم ایک غلیظ انسان ہو اور تمہاری ذہنیت اور تمہاری زبان بھی تمہاری طرح غلیظ ہے۔ ریم پھنکاری۔ اس سے پہلے ارسلان کچھ کہہ
किचन में तैश व इश्तियाल से पागल होता हाथ में एक डंडा लिए नुमान अली दाखिल हुआ। वो चिल्लाता हुआ अरसलान नियाज़ी की जानिब बढ़ा था, लेकिन इससे पहले अरसलान नियाज़ी के दोनों चमचों ने इसे दबोच लिया। अरे नुमान अली, तुम वैसे कमाल हो यार, अब तुम्हारी आँख खुल गई है। लेकिन रोज़ जब तुम्हारा मालिक अपनी रात हसीन करने तुम्हारी बेटी के पास आता होगा तब तो गहरी नींद सोते होगे, है ना? इसके गलीज़ जुमले रीम का चेहरा खौफ व वहशत से सफ़ेद पड़ गया, जबकि नुमान अली का दिल क्या इसकी गर्दन उड़ा दे। अपनी बकवास बंद करो और छोड़ो मेरी बच्ची को, नहीं तो मैं तुम्हारा खून पी जाऊंगा, हराम खोर। नुमान अली ने गुस्से से दहाड़ा, पर था तो वो भी कमज़ोर लागड़ जान। इन लड़कों में से किसी एक का मुकाबला भी नहीं कर सकता था। अबे यार, इस बूढ़े को ज़रा कमरे में ले जाओ और इसके हाथ पाँव के साथ इसका मुंह भी बंद दो। मुझे आज बिल्कुल भी डिस्टर्बेंस नहीं चाहिए। और बूढ़े, तू भी फिक्र मत कर, तेरे मालिक से ज़्यादा ही कीमत अदा करूँगी तेरी बच्ची की। और तुम लोग जब तक मैं ना कहूँ इसी बूढ़े के पास रहना। रीम की कमर पर हाथ रखते वो खबासत से बोला। रीम बुरी तरह से झटपटाई। नुमान अली का मुंह दबोचते वो दोनों नुमान अली को दूसरे कमरे में ले गए। जब अरसलान नियाज़ी रीम को खींचता इसके बेडरूम में लाया। छोड़ो मुझे अरसलान नियाज़ी, खबीस आदमी, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? वो रोते हुए चीख रही थी। क्या तुमने नहीं सुना? दुश्मन का महबूब भी दुश्मन होता है जाने मन। अब तुम्हारे महबूब ने ही तुम्हें भरी महफिल में पागल साबित किया है, तो हम भी थोड़ा फ़ायदा उठाकर सबको यही कह देंगे कि ये लड़की पागल है, जिसे रात के अंधेरे में अपने घर अमीर लड़के दिखाई देते हैं। तुम सच भी बताओगी तो कोई तुम्हारी बात पर एतबार नहीं करेगा। कैसा? हंसता हुआ वो रीम को चारपाई पर पटक चुका था। क्या यार, तुम्हारे 2 टके के इस अमीर महबूब ने एक ढंग के बेड तक का इंतज़ाम नहीं किया? इस चारपाई पर कैसे कंफर्टेबल होते होंगे? वो रीम के करीब होता इंतहाई बेबाक और घटिया अल्फाज इस्तेमाल कर रहा था कि रीम को अपने कान साए साए होते महसूस हुए। वो तुम्हारे टुकड़े कर देगा, सना तुमने? रीम बुरी तरह से चिल्लाई तो अरसलान नियाज़ी का चेहरा सुर्ख हुआ था। एक ज़ोरदार थप्पड़ रीम के गाल पर रसीद किया। क्या कहा? ज़रा फिर से कहना। वो तुम्हारी महबूब मेरे टुकड़े करेगा। इस बार आया तो यहाँ से ज़िंदा नहीं जाएगा। आधी मौत तो इसकी तभी वाक़ई हो जाएगी जब तुम्हें उधड़ी हुई हालत में मेरे और मेरे दोस्तों के साथ एक ही। अभी वो बोल ही रहा था जब रीम ने कमरे की टेबल पर रखा स्टील का पानी का जग उठाकर ज़ोर से अरसलान नियाज़ी के चेहरे पर मारा। और फिर रुकी नहीं थी, बल्कि अरसलान नियाज़ी के संभलने से पहले कई एक बार अरसलान नियाज़ी के मुंह पर मारती। वो अरसलान नियाज़ी के चेहरे का नक्शा बिगाड़ चुकी थी कि यकदम रीम के हाथों से जग छीनते अरसलान ने दूर फेंका और एक के बाद एक 3 थप्पड़ रीम के चेहरे पर रसीद किए। थप्पड़ इस कदर शदीद था कि रीम का दिमाग और गाल दोनों सुन्न हो गए थे। वो ज़मीन पर गिरने लगी थी जब अरसलान नियाज़ी ने इसे फिर से चारपाई पर धक्का दिया। रीम पर हावी होते रीम की बाजू फाड़ी। इससे पहले वो रीम की गर्दन पर झुकता, रीम अपने दोनों हाथों की नाखून इसके चेहरे पर गाड़ गई थी। एकदम अरसलान नियाज़ी की चीखें पूरे घर में गूंजी। वो पीछे होने लगा था, पर रीम ने नाखून इसकी दाहिनी आंख में गाड़ा था। आंख से खून बहने लगा था। अरसलान नियाज़ी चीखते हुए पीछे हुआ। इसी लम्हे रीम ने वापस स्टील का जग उठाया और ज़ोर ज़ोर से अरसलान नियाज़ी के सर पर मारा। अरसलान नियाज़ी अपनी आंख पर हाथ रखते बमुश्किल रीम को देखने की कोशिश करता इसकी जानिब बढ़ा था, जब बहुत मुश्किल से एक कोने पर रखा चौक का आर्टिफिशियल गमला हाथ में उठाते रीम ने अरसलान नियाज़ी के सर पर मारा था। इस बार वो वार भारी और शदीद था, इसीलिए अरसलान नियाज़ी ज़मीन पर ढेर हुआ था। लेकिन फिर नज़र दरवाजे पर खड़े इन 2 मुश्तंडों पर पड़ी तो जान हरक में आ गई थी। जो पहले ज़मीन पर पड़े अरसलान नियाज़ी को और फिर इस धानपान सी लड़की को हैरत से देख रहे थे, फिर अचानक गुस्से से इस लड़की की जानिब लपके थे। लेकिन इससे पहले ही घर का मेन डोर तकरीबन धाड़ से खुला था और गार्ड तेज़ी से अंदर की जानिब बढ़े थे। गार्ड्स ने कमरे में घुसकर इन दोनों को पकड़ते ही बुरी तरह से पीटना शुरू कर दिया था। रीम अपनी जगह पर सख्त खड़ी थी।
جب گارڈز کے درمیان سے احان اندر آیا تھا، نظر تیزی سے کمرے میں گھمائی تو نظر زمین پر بے سود پڑے ارسلان نیازی پر پڑی، پھر دوسری نظر بے تاثر کھڑی ریم پر جس کے ہونٹوں کے کنارے پر خون لگا تھا۔ اس کی دیگر گو حالت اور وہ ہلکی ہلکی کانپ رہی تھی۔ احان قدم بڑھاتے اس کے مقابل آیا اور وہ اب احان کو دیکھنے لگی۔ اس وقت احان کے تاثرات ایسے وحشت اور حیوانیت بھرے تھے کہ جنہیں دیکھ کر ایک مرتبہ تو ریم بھی دہل گئی تھی، مگر جب وہ ارسلان سے نہیں ڈری تھی تو بھلا اس شخص سے کیوں ڈرتی کہ آج جو ہوا اس شخص کا ذمہ دار اس سب کا ذمہ دار صرف یہ شخص تھا۔ پہلے وہ اس کی زندگی میں شامل ہوا تو لوگ اس کے دشمن بن گئے، پھر وہ اس کی زندگی سے دور ہوا تو دشمن اس پر اود آئے۔ اس نے اسے بے عزت کیا تھا، لوگوں کے سامنے اسے جھوٹا ثابت کیا تھا، پاگل ثابت کیا تھا، اتنا پاگل کہ اس کے دشمن اس کا فائدہ اٹھانے اس کے گھر تک آن پہنچے تھے اور ان کے ارادے تو وہ جان بھی چکی تھی۔ احان نے اشارہ کیا تو گارڈز بغیر ریم کی جانب دیکھے ان گنڈوں کو گھسیٹتے باہر لے جا چکے تھے۔ وہ اب پوری طرح اس کی جانب متوجہ ہوا اور دروازے کے پیچھے بنی کوٹھی سے اس کی چادر اتار کر اس کے سینے پر پھیلائی۔ احان نے انگلی بڑھاتے اس کے ہونٹوں کے کنارے سے خون صاف کرنا چاہا تھا، لیکن ریم نے اس کے ہاتھ کو جھٹکا دیا تھا۔ پولیس کو بلا دیں، وہ محض لب بھیج کر اتنا ہی بول پائی تھی۔ پولیس کی ضرورت نہیں، میں ہینڈل کر لوں گا۔ احان نے اس کے سوجے گال کو دیکھتے لب بھیجے، چہرہ لہو جھلکا رہا تھا اور آنکھیں وحشت درندگی۔ تو پھر یہاں کیوں کھڑے ہیں؟ لے جائیں اپنے جیسوں کو جو رات کو شریف لڑکیوں کے گھر میں چوری چھپے گھستے ہیں۔ وہ انتہائی شفقت سے احان کا موازنہ ارسلان نیازی سے کر گئی تھی۔ اس کی آنکھوں میں بلا کا غصہ تھا، پر اس کا جملہ احان کو آنے کی طرح لگا تھا۔ ریم تم، وہ حتی الامکان لہجے کو نرم رکھ کر کچھ کہنا چاہتا تھا، پر ریم نے ہاتھ بلند کر کے اسے روک دیا۔ وضاحتیں نہیں چاہیے مجھے، نہ جھوٹی محبت کے لارے۔ الحمدللہ مجھے میرے بابا سے بہت محبت ملی ہے، مجھے ضرورت نہیں کسی تیسرے کی محبت کی، بلکہ جھوٹی محبت کی۔ وہ بول کر کمرے سے نکل گئی تھی، جبکہ احان وہی پتھر بنا کھڑا رہ گیا تھا۔ وہ دوسری بار اسے جتا کر گئی تھی کہ محبت کی ضرورت اسے نہیں احان کو تھی۔ محبتوں سے محروم وہ تھا تو کیا وہ احان کی جھولی میں اپنی محبت بطور احسان ڈال رہی تھی یا بھیک سمجھ کر اس پر ترس کھا کر اسے محبت دے رہی تھی؟ یکدم احان کو گردن کی رگیں تن گئی تھی۔ یہ لڑکی اس مقام پر بھی اسے نیچا دکھا رہی تھی۔ جتنے دن اس نے احان کو ویلیو دی تھی، وہ ایک لمحے میں اس کو بھیک بنا کر اپنی نیک نامی کر گئی تھی۔ پیچھے پڑتے شدید غصے کے عالم میں احان نے ارسلان کے بے ہوش وجود کو لاتیں اور ٹھوکریں رسید کی، پھر گارڈ کو ان سب کو گاڑی میں ڈالنے کا کہہ کر خود بھی باہر نکلتا تو نظر برآمدے میں کھڑے ریم اور نعمان علی پر پڑی۔ ریم نعمان علی کے سینے میں دبکی بری طرح سے کانپ رہی تھی۔ نعمان علی اسے دیکھتے ہی نگاہیں پھیر چکا تھا، جبکہ ریم سپاٹ نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ احان گھر سے باہر نکلا تو کئی لوگوں کو دروازے پر کھڑا دیکھا جو شاید گھر سے چیخ و پکار سن کر باہر نکلے تھے۔ گاڑی میں بیٹھتے احان نے گہری سانس خارج کی، پھر اسٹیئرنگ وہیل کو تھاما تھا۔ لوٹنا تو تمہیں میرے پاس ہی ہے ریم، تمہیں صرف احان دلشیر کا ہونا ہے، پھر میں تمہیں اپنی محبت احسان میں دوں گا۔ میں تو یہاں صلح کرنا چاہتا تھا، پر تمہارے اندر کا اکڑ بہت ہے جو کہ مجھے برداشت نہیں۔ اپنی گاڑی سٹارٹ کرتے وہ خود سے مخاطب ہوا۔ ان کی گاڑیاں وہاں سے نکلی تو لوگوں میں باتیں شروع ہو گئی تھی۔ اس سے پہلے گھر کے اندر کوئی آتا ریم نے گھر کا دروازہ بند کر لیا۔ نعمان علی جھکے کندھوں سے چارپائی پر بیٹھ گیا تھا۔ ریم کافی دیر دروازے کے پاس کھڑی خود کو نعمان علی سے بات کرنے کے لیے تیار کرتی رہی تھی، پھر کانپتے قدموں سے نعمان علی کے مقابل زمین پر بیٹھی، پھر اپنے کانپتے ہاتھ نعمان علی کے گھٹنوں پر رکھے تو نعمان علی نے سرخ پر شکوہ غم و غصے بھری نظریں اٹھا کر ریم کو دیکھا۔ کیا کچھ نہیں تھا ان کی نظروں میں کہ ریم فوراً اپنے نظر جھکاتی آنکھیں میچ گئی، ایک سسکی بھرتے خود پر ضبط کیا اور پھر بغیر نظریں اٹھائے ایک ایک
بات نعمان علی کو گوشہ گزار کرتی چلی گئی کہ ایسے ایہان نے پہلے اسے ٹارچر کیا اور پھر اس کے ساتھ محبت کا گیم کھیلا۔ نعمان علی پتھر ہوتا سنتا گیا، وہ کیسے بیٹی سے شکوہ کرتا جبکہ وہ تو خود ایہان دلشیر پر آنکھ بند کر کے بھروسہ کرتا تھا، اور اس نے ایہان ریم میں دلچسپی محسوس بھی کی تھی، پر وہ جانتا تھا ایہان کردار کا کھرا ہے، اس کا کبھی کسی لڑکی سے تعلق نہیں رہا۔ دھوکہ خالی ریم نے تو نہیں کھایا تھا، دھوکے تو اس نے خود بھی کھایا تھا، لیکن اس سب کے باوجود اس نے بیٹی کو اتنا تو اعتبار بخشا تھا کہ آج وہ بلا جھجک روتی بلکتی اپنا دل کھول کر بیان کر گئی تھی۔ بابا قسم لے لے، میں نے محبت کر کے غلطی کی ہے، پر کبھی اپنی حد سے تجاوز نہیں کی۔ وہ چہرہ ہاتھوں پہ چھپاتے بلک بلک کر روتے ہوئے اپنا سر نعمان علی کے گھٹنوں سے ٹکا گئی تو نعمان علی نے اپنا کانپتا ہاتھ ریم کے سر پر رکھ دیا۔ ریم اپنی جگہ پر پتھر ہوئی، فوراً چہرہ اٹھا کر اپنے بابا کو دیکھا تو وہ سمجھتی تھی اس کا باپ اس کو برا بھلا کہے گا، اس کے پیدا ہونے پر افسوس کرتے اسے کوسے گا، اسے مرنے کی بددعا دے گا، پر ایسا کچھ نہیں ہوا تھا۔ وہ مزید ٹوٹ کر بکھری۔ صبر کرو، نعمان علی نے اس کے دیکھتے پر فقط اتنا کہا تھا۔ اگلے ہی لمحے وہ اپنے بابا کے سینے سے لگتی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ پوری رات جیسے باپ بیٹی کی آنکھوں میں کٹی تھی۔ یہ رات بہت ہولناک اور اذیت بھری تھی، اور ریم نعمان علی کے نصیب میں رسوائیاں بھری تاریکی لکھ گئی تھی۔ صبح ہوتے ہی دروازے پر نہ ختم ہونے والی دستک کا سلسلہ شروع ہوا تھا۔ محلے ہر فرد آ کر نہ جانے کس چیز کی تعزیت کر رہا تھا۔ بعض لوگوں نے تو یہ تک اخذ کر لیا تھا کہ ریم نعمان علی اپنی عزت گنوا چکی ہے، اسی لیے کوئی نعمان علی کو صبر کی تلقین کرتا تھا تو کوئی ریم کو مرامت۔ یہ کہانی بھی چند گھنٹوں میں گڑھ کر مشہور ہو گئی تھی کہ ریم نعمان علی ایک نہیں دو دو لڑکوں کو ایک ساتھ چلا رہی تھی، اور گھر پر ملاقاتیں جاری تھیں، اسی لیے دوسرے والے نے پکڑ لیا اور شدید لڑائی ہوئی، اور نہ جانے کتنی باتیں۔ جتنی زبانیں ہلتی جا رہی تھی اتنی ہی کہانیاں میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ معلوم ہوا یہاں تو ہر کوئی رائٹر تھا، دوسروں کی زندگیوں پر کہانی لکھنے والا۔ ابھی بھی ان کا آنا جانا جاری تھا جب گھر کے باہر ایک بڑی عالیشان گاڑی آ کر رکی۔ سب لوگ حیرت سے جمع ہوتے اس گاڑی کو دیکھنے لگے، جس کے پیچھے گارڈ سے نظریں تو تب ٹھہری جب اس گاڑی سے ایک سانولے رنگ کا خوبرو جوان نکلا تھا، جسے دیکھتے ہی ہر نظر ٹھہری تھی اور آنکھیں رشک سے پھیلی تھیں۔ آنکھوں پر بلیک سن گلاسز لگائے، بلیک پینٹ اور سفید شرٹ پہنتے، آستین کونیوں تک فولڈ کیے، وہ کوئی اور نہیں باران دلشیر تھا۔ اف، کیا حسین شہزادے جیسا امیر کبیر مرد پھنسا رکھے اس لڑکی نے۔ شکل سے تو اچھی خاصی شریف اور معصوم لگتی ہے، محلے کی عورتوں میں سے ایک عورت نے جلتے ہوئے لہجے میں کہا، جب ایک کوفت بھری کہربا نظر ڈالتا باران گھر کے اندر چلا گیا۔ اسے معلوم تھا لوگ تماشا دیکھتے ہیں۔ جب مہرو چھوڑ کر جا رہی تھی اور اس کے باپ مرا تھا، تب بھی لوگوں نے ایسے ہی جمع ہو کر محض تماشا دیکھا تھا۔ باران گھر کے اندر داخل ہوا تو چارپائی پر نعمان علی کے ساتھ دو مرد بیٹھے تھے اور کرسیوں پر دو عورتیں۔ باران دلشیر کو اپنی دہلیز پر دیکھتے ہی نعمان علی کھڑا ہوا تھا۔ وہ پہچان گیا تھا، یہ شخص کوئی اور نہیں باران دلشیر ہے، اس کا بڑا مالک۔ دل میں خوف ہوا کہ اب نہ جانے یہ کون سا ستم توڑے گا، کیونکہ باران اس کی ملاقات بہت کم ہوئی تھی۔ وہ غصہ کا تیز، بہت مغرور، ظالم اور خود پرست شخص مشہور تھا اور خود پسند شخص مشہور تھا۔ نعمان علی کی بھی رائے اس کے متعلق یہی تھی۔ مجھے ضروری بات کرنی ہے نعمان علی۔ باران نے ایک اچٹتی سی نگاہ وہاں بیٹھے نام نہاد غم خواروں پر ڈالی تھی۔ باران دلشیر کا اشارہ سمجھتے وہ سب منہ بناتے باہر نکل گئے۔ ہم تمہارے ساتھ ہیں نعمان علی، ان امیر زادوں سے ڈرنا نہیں، ان میں سے ایک آدمی جلتے ہوئے بولا تو باران نے اسے یوں دیکھا جیسے وہ کوئی عجوبہ ہو۔ باران دلشیر نعمان علی کے مقابل بیٹھا اور نعمان علی کو بھی بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ نعمان علی بالکل خاموش تھا۔ باران نے کچھ لمحے نعمان علی کو دیکھا، پھر بات کا آغاز کیا۔ جوں جوں باران دلشیر بات کرتا جا رہا تھا، نعمان علی کی آنکھوں میں آنسو اور چہرے پر اطمینان پھیلتا جا رہا تھا۔ جب بات مکمل ہوئی تو تشکر کے احساس تلے نعمان علی کی آنکھیں بھیگی تھیں۔ رو کر مجھے مزید شرمندہ مت کرو نعمان علی، تم تیاری کرو، میرے گارڈز تمہیں تمہارے مقام تک
پہنچا دیں گے اور کسی کو خبر بھی نہیں ہوگی تم کہاں گئے. تمہاری ہر ضرورت وقت پر پوری ہوتی رہے گی. بچی کی پڑھائی کی ذمہ داری میری ہے. کسی کو خبر بھی نہیں ہوگی اور اس کی پڑھائی ضائع بھی نہیں ہوگی. بہران دلشیر نے طمانینت سے مگر بے تاثر و سپاٹ چہرے سے کہا تھا. تو باہر آئی. ریم کے قدم اپنی جگہ پر ٹھہر گئے تھے. بہران کی نظر اس پر پڑی تو وہ کھڑا ہوا تھا. ریم کے مقابل آیا. ریم نے اس کی آخری باتیں سنی تھی اور وہ بہران کے یہاں آنے کا مقصد سن چکی تھی کہ امیر شخص اپنی دولت سے انہیں احسان تلے دبا کر دور بھیج رہا تھا تاکہ وہ لوگ اس کی بھائی کی زندگی سے نکل جائیں. بہت بہادر ہو تم. جتنا تمہارے بارے میں سنا تھا اس سے بالکل مختلف فخر ہے یہ تمہارا نعمان علی. بہران نے سراہنے والے انداز میں کہا تو ریم نے نخوت سے سر جھٹکا. اگر اتنی اچھی تھی تو یہاں انہیں بھگانے کیوں آیا تھا؟ اپنے بھائی کو 2 تھپڑ لگا کر اسے وہ عزت دلوانا جس کی وہ حقدار تھی. اس تمام میس کے بعد وہ کچھ مثبت سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ دل میں غم و غصہ اور نفرت کا ایک طوفان سا مچل رہا تھا. بہران دلشیر نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا تو ریم مٹھی بھیج گئی تھی. یہاں سے جانے سے پہلے میں ایک بار ایہان دلشیر سے ملنا چاہتی ہوں پاپا. ریم کی بات پر وہ دونوں چونکے تھے. ریم. نعمان علی نے تنبیہ کرتے پکارا تھا. پلیز پاپا آپ کو مجھ پر بھروسہ ہے نا؟ زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے اور پیچھے کبھی نہ مڑنے کے لیے یہ ایک آخری ملاقات بہت ضروری ہے ورنہ اگر کہیں چلے بھی گئے تو میں یہی رہ جاؤں گی. وہ التجا کر رہی تھی. نعمان علی نے بہران کی طرف دیکھا تو بہران نے نہ چاہتے ہوئے بھی جذبات میں سر ہلا دیا. وہ نہیں چاہتا تھا ریم ایہان سے ملے پر روکنا مناسب نہیں لگا تھا. اس کے بعد دوسری ہدایت کرتا بہران وہاں سے نکل گیا اور نعمان علی اپنا سامان سمیٹنے لگا. ریم لب نیچے سب دیکھتی رہی. پھر اپنا عبایا پہنا اور عبایا کے اوپر بڑا سا اسکارف لیتی وہ کچھ پیسے اور بیگ لے کر گھر سے باہر نکل گئی. لوگوں کی نظروں کو نظر انداز کرتی وہ مین روڈ پر آئی اور رکشے میں سوار ہوتے ایہان گھر کا ایڈریس رکشے والے کو بتایا. رات کے 12 بج کے بعد عارضی خانزادہ بڑی خاموشی سے بہران دلشیر کے ایک گارڈ کے توسط سے اس وقت اس دشمن جاں کے کمرے کی کھڑکی پر کھڑا تھا. بڑی مشکل سے اپنے گارڈز کے ذریعے اس کے ایک گارڈ کو خریدنے میں کامیاب ہوا تھا. رات کا ملگجا اندھیرا ہر سو پھیلا ہوا تھا. وہ دبے قدموں لاک کھلی کھڑکی سے کمرے کے اندر کودا. وہ جانتا تھا اس ڈرپوک نازک جان کے کمرے کی لائٹ جلی ہوئی ہوگی اور اس کا اندازہ درست نکلا. لائٹ جلی ہوئی تھی. کمرہ کافی روشن کشادہ تھا. اتنے وقت بعد دیدار یار کی چاہ نے اسے تڑپا ڈالا تو وہ لپک کر بیڈ کی جانب بڑھا. مخملی آرام دہ میرون بستر پر وہ دواؤں کے زیر اثر گہری نیند میں تھی. لائٹ سی گرین شرٹ ٹراؤزر میں دوپٹے کے تکلف سے بے نیاز وہ اپنی ایک ٹانگ کفٹر کے اندر اور دوسری اس کے اوپر رکھے گہری نیند میں اس وقت تھی. گلاب چہرہ کملایا ہوا تھا. گلابی رمگد زردیاں سی گھلی ہوئی تھی لیکن اس کے باوجود شاید بہران دلشیر اس کا بہت زیادہ خیال رکھ رہا تھا تبھی وہ اس حالت سے کافی زیادہ بہتر حالت میں تھی جب وہ عارضی کے گھر پر آخری 2 دنوں تک تھی. ان دنوں تو اس نے بھوک کے پیاسے رہ کر کچھ زیادہ ہی اپنی حالت خراب کر لی تھی. تبھی تو عارضی خانزادہ کو بہران دلشیر کے سامنے شرمندگی اٹھانی پڑی تھی. یہی وجہ تھی کہ وہ اس سے دھڑلے سے اپنی بیوی کو لے جانے کا تقاضا تک نہیں کر پایا تھا. اس کے باوجود عارضی کو اس کا چہرہ مرجھایا ہوا لگا تھا جیسے آتش ہجر نے پل پل عارضی کو سلگایا تھا. لگتا تھا وہ بھی اس آنچ میں پل پل موم بن کر پگھلی ہے. بے خودی و بے اختیاری کے عالم میں وہ آنکھوں میں نمی سمیٹ جذبوں کا جہاں آباد کے اس کے سرہانے بیٹھا. اس کے کندھے سے نیچے تک آتے گھنے بال تکیے پر بکھرے ہوئے تھے اور چند شرارتی لٹیں چہرے پر بکھری ہوئی تھی. وہ جی بھر کر اسے دیکھ چکا تھا. اشتیاق بھرے انداز میں ہاتھ آگے بڑھا کر اس کے کومل چہرے سے وہ لٹیں پیچھے ہٹائی تھی. وہ دواؤں کے زیر اثر اس قدر گہری نیند میں تھی کہ اس کے اس طرح چھونے پر بھی ذرا نہ کسمسائی تھی. تبھی عارضی مطمئن ہو کر اب اس کے پہلو میں نیم دراز ہوتا بڑی نرمی سے اس کے گرد اپنی باہوں کا حصار کھینچ کر اسے اپنے سینے پر گرایا. اس کی قربت میں ہمیشہ کی طرح ایک سکون بھرا سرور تھا کہ عارضی سکون سے اپنی آنکھیں موند گیا مگر ماضی کے
جھروکوں میں جھانکتے آنکھیں میں نمی ضرور در آئی تھی۔ اس کا وہ جھانسی کی رانی والا روپ یاد کر کے وہ ندامت کی آگ میں جھلسا تھا کہ اس کے جبر و ظلم نے اس نازک سی جان کو کیا کیا بنا دیا تھا۔ دو بوٹی کے لیے اس پر روب جھاڑتی، اس سے لڑتی جھگڑتی وہ کس قدر حسین و دلکش لگتی تھی کہ عارض نہ چاہتے ہوئے بھی اس پر پوری طرح سے دل ہار گیا تھا۔ اس نے سوچ لیا تھا وہ اسے منا لے گا، اس کے پیروں میں گر کر بھی معافی مانگنی پڑی تو وہ اس سے معافی مانگ لے گا، اسے خود سے دور نہیں جانے دے گا، ہرگز نہیں۔ ابھی وہ رگ جاں اس کے سینے سے لگی، اس کی جسم و جاں میں سکون اتار گئی تھی۔ وہ مسرور سا اب اس کا سر تکیے پر رکھے اس کے اوپر گہرا گھٹا سا چھا گیا تھا۔ بڑی جلدی سینے میں سر اٹھاتے جذبوں کے ایک طوفان نے شور مچایا تھا۔ بے خودی کے عالم میں اس نے جھک کر انتہائی نرمی و عقیدت سے اس کے چہرے کے تمام دلکش نقوش پر اپنی محبت کی مہر ثبت کی تھی۔ عارض خانزادہ کو تو خود سے ہی کافی شکوے گلے تھے کہ اس کی نادانی اور ناسمجھی کے باعث وصل کے لمحات بھی گنے چنے میسر آئے تھے، تبھی تو شدت بھری تڑپ حد سے سوا تھی۔ اسی لیے وہ اب اس کی سانسوں پر دسترس حاصل کیے ہوئے تھا۔ ایلف اب اس کی باہوں میں کسمسائی تھی تو عارض کو اپنے جذبات پر بند باندھنا پڑا۔ وہ نرمی و محبت سے اس کی پشت سہلانے لگا تو وہ پھر پرسکون ہو کر گہری نیند میں چلی گئی۔ عارض نے مسکراتے اس کے بالوں میں چہرہ چھپایا اور سکون سے آنکھیں موند لی۔ اتنے دنوں کے بے قراری کو قرار ملا تو بہت جلد وہ بھی گہری نیند میں سو گیا۔ پوری رات اس کی پہلو میں گزری تھی، مگر پھر تقریباً فجر سے چند لمحے پہلے اس کا فون وائبریٹ ہوا تو عارض کی آنکھ کھلی تھی۔ اس کے باڈی گارڈ کی جانب سے یہ الارم تھا کہ اب اس کے دلشیر مینشن سے نکلنے کا وقت ہو چکا تھا۔ تبھی عارض اٹھ کر بیٹھا اور اپنے جبڑے بھیجتے بے بسی سے ایک نظر اس نازک وجود کی جانب دیکھا، جھک کر اس کے ماتھے پر اپنے سلگتے لب رکھے اور بہت مشکل سے خود کو گھسیٹتے گھنے بالوں میں ہاتھ پھیرتے بیڈ سے نیچے اترا۔ وہ اپنے شوز پہن کر کھڑکی تک آیا اور ایک نظر پھر اس دشمن جاں کو جی بھر کر دیکھنے کے بعد کھڑکی سے باہر نکل آیا۔ وہ جیسے ہی آیا تھا دبے پاؤں ویسے ہی دلشیر مینشن کے پچھلی جانب کے طویل و عریض لان میں نکل آیا، مگر ابھی وہ گیٹ تک پہنچا تھا کہ فون پر پھر سے وائبریٹ ہوا تھا۔ عارض چونکا تھا، جلدی سے فون نکال کر اوپن کیا تو صالح صاحب کے میسج کے نام کا نوٹیفیکیشن بڑی آب و تاب سے فون پر جگمگاتا اسے منہ چڑھا رہا تھا۔ دھڑکتے دل کے ساتھ اس نے میسج اوپن کر کے دیکھا تھا۔ کسی کی بہن کے کمرے میں بزدلوں اور چور کی طرح آدھی رات کو گھسنا انتہائی غیر اخلاقی حرکت ہے۔ محتاط رہیے، آئندہ جوتے بھی پڑ سکتے ہیں۔ میسج پڑھ کر عارض بھڑک اٹھا تھا۔ سلگتے تپتے ہوئے اپنے جبڑے اور مٹھیاں زور سے بھینچ لی اور پھر جلدی سے فون پر ریپلائی ٹائپ کیا تھا۔ کسی کی سو کالڈ بہن غالباً اس چور اور بزدل کی قانونی و شرعی بیوی ہوتی ہے۔ کسی کے باپ میں اتنی ہی جرأت نہیں کہ بیوی سے ملنے پر شوہر کو روک سکے۔ عارض نے فوراً میسج کا ریپلائی کیا تو آگے سے کہہ والا ایموجی بھیج کر اسے مزید پتنگے لگائے گئے تھے۔ وہ جلتا کرتا باران دلشیر کو گالیوں سے نوازتا دلشیر مینشن سے باہر نکل گیا اور پھر باران دلشیر گہرا مسکراتا اپنی کھڑکی سے پیچھے ہٹا تھا۔ عارض خانزادہ کو زج کر کے اتنا ہی مزہ آتا تھا جتنا کہ زاویار کو تنگ کر کے مزہ آتا تھا، مگر اس کی یہ مسکراہٹ زیادہ دیر تک قائم نہیں رہ پائی تھی۔ جب اپنے ایک خاص آدمی کے ذریعے ایحان کے بارے میں کل اور آج رات کی ساری کارگزاری معلوم ہوئی۔ خاص آدمی نے بتایا کہ گارڈز اور ایحان نے ارسلان نیازی پر قابو پا لیا تھا۔ وہ خود بھی جانتا تھا ایحان ارسلان نیازی کے لیے کافی تھا، مگر اسے یہ بھی اطلاع ملی تھی کہ اس سارے حادثے سے بہت بڑا وبال کھڑا ہو گیا ہے۔ پھر باران دلشیر اس سارے میس کو اپنے طریقے سے ہینڈل کرنے کو فوراً گھر سے نکلا تھا۔